दोनों जहानों के लिए फरमाया है। और हुजूर गौस पाक रजी अल्लाह ताला अन्हु के साथ ताजदार गोल्ला का और आस्ताना मुकद्दसा गोल्ला शरीफ का जो ताल्लुक है वो बहुत सारी चीजों से यहाँ है, लेकिन एक वाकया जो हमें मिलता है हुजूर क़िबला आलम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हयात के अक़दस के अंदर, वो ये है कि गोल्ला शरीफ में एक शख्स लाया गया जिसके मुतालिक ये कहा गया कि इसके साथ कोई जिन है। आपने पूछा, उस जिन ने अर्ज किया हुजूर मैं इसको छोड़ दूंगा, आप मुआफ फरमाए। फरमाया माफी नहीं होगी, तूने हमारे संगी को तंग किया है, परेशान किया है, माफी नहीं होगी। उसने अर्ज किया हुजूर आप माफ करेंगे, आपको माफी देना पड़ेगी। आपने कहा ये क्या बात कर रहा है, तेरे पास कौन सी अथॉरिटी है कि मैं तुम्हें जरूर माफ करूंगा। उसने अर्ज किया हुजूर मैं बगदाद शरीफ का जिन हूं, बगदाद शरीफ का जिन। आपने फरमाया दलील, क्या दलील है कि तू बगदाद शरीफ का जिन है। उसने अर्ज किया हुजूर फलां वक्त में आप बीमार हुए थे, तबीयत दलील हुई थी, हुजूर गौसे पाक तीमारदारी के लिए आए थे। हमारा शायद वो है अगर तबीयत अलील होती है तो पता लेने गौसे पाक आते। कहा हुजूर मैं भी उनके साथ था। आपने फरमाया ये सच कह रहा है, इसकी दलील ठीक है, अगर वाकईतन ये बगदाद शरीफ का जिन है तो मैं इसे माफी देता हूँ। इसका मतलब ये है, इसका माना ये है कि हुजूर क़िबला आलम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का गौसे पाक के साथ वो ताल्लुक है, वो निस्बत है कि जो दरगाह आलिया गौसिया महरिया गोल्ला शरीफ से मंसूब होता है उसे गौसे पाक की निस्बत का फैजान मिल जाता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी, दरबार आले अटल शरीफ। हजरत मदनी साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि हजरत रूमी के दरबार पर असर और मगरिब के दरमियाने वक्त में हजरत बाबूजी रजी अल्लाह ताला अन्हु मसनद पे जलवा फरोज है। फरमाया कि महफिल समा हो रही है और मैंने अचानक हजरत बाबूजी साहब की तरफ नजर उठाई। फरमाया मैं समझ नहीं सका कि बाबूजी बैठे हैं या मौलाए कायनात हजरत अली जलवा फरमा। फरमाया मौला अली का जलवा हजरत बाबूजी की सूरत में मैंने देखा, हजरत बाबूजी के जलवे में देखा। ये वो आस्ताना है, ये वो निस्बत है दरगाह आलिया गौसिया महरिया से। ताल्लुक वो अजीम ताल्लुक है कि जो यहाँ आता है, जो इस आस्तान से निस्बत कायम करता है, उसका ताल्लुक ताजदार गोल्ला की विसातत के साथ हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से कायम होता है। आखिरी मारूज़ात मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, इस दौर के अंदर हजरत नसीर मिल्लत फरमाते हैं ये हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत का फैजान है जो गोल्ला शरीफ से तकसीम हो रहा है। ये तेरी निस्बत ही तो है जिसकी बदौलत हम लोग, ये तेरी निस्बत ही तो है जिसकी बदौलत हम लोग कुफ्र के दौर में ईमान बचाए हुए हैं। कुफ्र के दौर में ईमान बचाए हुए हैं। ये फितनों का दौर है और फितने बढ़ रहे हैं, वक्त गुजरता जा रहा है, ईमान के चोर और डाकू मुख्तलिफ शक्लों में रूनुमा हो रहे हैं। अगर इस दौर में ईमान बचाना है तो अपनी निस्बत अल्लाह के वलियों से मजबूत रखो। हजरत शेखुल कुरान अल्लामा हजारवी फरमाया करते थे, बच्चा बालिग हो तो शेख कामिल की निस्बत में जोड़ दो। बच्चा बालिग हो तो शेख कामिल से उसका ताल्लुक कायम करवा दो। फरमाया उसका फायदा ये होगा
مرتے دم تک اللہ اس کے ایمان کی حفاظت فرمائے گا۔ اور دوسرا یہ بھی حضرت شیخ القرآن کا فرمان ہے، فرمایا کرتے تھے اپنے پیر کے آستانے پہ آیا کرو، شیخ کے آستانے پہ حاضری دیا کرو، اس لیے جو بندہ شیخ کی بارگاہ میں آتا ہے وہ شیخ کی نظروں میں رہتا ہے، وہ قبلہ عالم کی، وہ حضرت بابو جی کی، وہ مشائخ گولڈا کی نگاہ کرم میں رہتا ہے۔ اور یہ آستانہ ہے، یہاں سے تصوف کا فیضان بڑھتا ہے۔ ہمارے مشائخ یہ کہتے ہیں کہ سب سے بڑا وظیفہ صحبت شیخ ہے، دیدار شیخ ہے، تصور شیخ ہے، قرب شیخ ہے۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان اقدس ہے، قبر المومن روضۃ من ریاض الجنہ، فرمایا مومن کی قبر وہ جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری ہوتی ہے۔ مطلب یہ ہوا کہ ولی اللہ کا مزار وہ جگہ ہوتی ہے جہاں اللہ کے انوار اترتے ہیں، جہاں انوار کی بارش ہوتی ہے، تم وہاں جا کے بیٹھ جاؤ، اللہ کی رحمت، اللہ کا فضل، اللہ کا کرم وہ چیز ہے جو قریب آ کے بیٹھتا ہے، اس کا دامن بھی اللہ کے انوار سے ضرور بھرپور ہوتا ہے۔ یہ جملہ یاد رکھیں، آج بھی آپ آئے ہیں اور آپ آتے ہیں اور آپ آتے رہیں گے۔ یہ بات میری نصیحت سمجھے، وصیت سمجھے، اپنے عمل میں شامل رکھیں۔ جو اللہ کا ولی ہوتا ہے نا، اس کا عقیدہ 100% صحیح ہوتا ہے، اور جس کا عقیدہ صحیح نہ ہو وہ ولی نہیں ہوتا۔ آپ اٹل شریف آئیں، آپ گولڈا شریف جائیں، سیال شریف جائیں، توسا شریف جائیں، پاک پتن شریف جائیں، داتا صاحب جائیں، حضور غوث پاک کے مزار پہ جائیں، جس ولی کے دربار پہ جائیں، جو دعائیں کریں آپ کی مرضی اور آپ کی منشا، لیکن ایک دعا ضرور کریں، بالخصوص آج کے اس دور کے اندر، یا اللہ جو عقیدہ تو نے اپنے اس سچے ولی کو دیا ہے، اس کے صدقے وہی عقیدہ ہمیں عطا فرما، اور اس عقیدے پہ ہمیں استقامت عطا فرما۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا، اس کا نتیجہ یہ ہوگا، اس کا ثمرہ یہ ہوگا، اللہ کے ولی کا عقیدہ سچا ہوتا ہے۔ اگر وہ عقیدہ تمہیں نصیب ہو گیا اور مرتے دم تک تم اس عقیدے پہ قائم رہے تو زمانے کی آندیاں اور مسموم ہوائیں تمہارے ایمان کو، تمہارے عقیدے کو، تمہاری عقیدت کو، تمہارے ذوق کو، تمہاری محبت کو، تمہاری روحانیت کو ڈسٹرب نہیں کر سکیں گے، خراب نہیں کر سکیں گے۔ سچا عقیدہ وہی ہے، صراط مستقیم وہی ہے، سیدھا رستہ وہی ہے جس پہ اللہ کے یہ ولی چلے ہیں۔ میں نے جو آج شروع کی تھی، ہدایت کے دونوں طریقے ہیں، قرآن پڑھو، سنت پڑھو، اور اس میں محو مطالعہ، اس میں مستغرق رہو، ہدایت کا نور ملے گا۔ لیکن یہ نور حاصل کرنے کے لیے اللہ کے بندوں کی صحبت، ان کی نسبت، ان کا دامن وہ تمہارے ہاتھ میں ہونا چاہیے۔ جب ہم اللہ کے ولیوں سے لگ کے، جڑ کے، ان کی نسبت اپنے دامن میں رکھ کے اللہ کا قرآن اور مصطفیٰ کریم کے فرمان پڑھیں گے، انشاءاللہ ظاہر بھی روشن ہوگا، باطن بھی روشن ہوگا، دنیا بھی بہتر ہوگی، آخرت بھی بہتر ہوگی۔ میں انتہائی خوشی محسوس کر رہا ہوں اور انتہائی کیفیت اور روحانیت کا ماحول ہے کہ آستانہ عالیہ اٹل شریف میں حاضری کا موقع اور سعادت مجھے، آپ کو، ہم سب کو نصیب ہو رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ نشست اور یہاں ہم سب کی حاضری بارگاہ لم یزل میں مقبول و منظور و مستجاب فرمائے۔ وآخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین۔